सब की सब ही तीन तरह की हालतों पाई जाती हैं। कुछ चीज बहुत गर्म है, बहुत ठंडी है या दरमियानी है, कोई बहुत अच्छा है, कोई बहुत बुरा है या दरमियाना है। तो इसी तरह अगर हम लें तो हिजरत की भी तीन जो है वो डायमेंशन है। अब हमने 1947 में हिजरत की है, उसमें कुछ लोग हमारे बुजुर्ग ऐसे थे जिनका पैशन था पाकिस्तान, जिनका जो पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, खालिसतन उन्होंने इसके लिए जिहाद किया, लड़ाई की, मुल्क बना और सब कुछ छोड़ छाड़ के वो ट्रैवल करके यहाँ आ गए। कुछ लोग वो थे कि जिन्होंने देखा कि हमारे ऊपर जमीन तंग हो गई है वहां पे, अब हम रह नहीं सकते, जलंधर का इलाका है, यहाँ पे फलां इलाका है, अब मजबूरी है, जिंदा रहना है तो यहाँ से जाना है। तो जो माल लेके आ सकते थे ले आए, जो नहीं आ सका वो नहीं आया, वो आगे, उनकी मजबूरी थी जान बचाना, उनके सर्वाइवल नहीं मिल रहा था। जैसे जो हमारे अक्सरियती इलाके थे वो वहीं के वहीं रह गए, वो तो नहीं आए, उन्होंने तो नहीं इसको कहा कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, वो वहीं रह गए। और कुछ ऐसे थे जिनका मकसद था कि यार यहाँ मेरी जायदाद थोड़ी कम है, मैं वहां जाके कुछ ज्यादा बना सकता हूँ, यहाँ से क्लेम लेंगे, जाके जमीनें बढ़ा लेंगे, कुछ ज्यादा शो कर देंगे, और किया भी लोगों ने। अब इन तीनों में जो है इन्नमा अमालु बिन्नियात के तहत फर्क है। इसमें जो बेहतरीन हिजरत है वो पहली ही गिनी जाएगी जिन्होंने खालिसतन अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए की, कतई नजर इसके कि वो यहाँ आके ज्यादा मालदार हो गए या गरीब हो गए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर अल्लाह ने, वैसे तो अल्लाह कहता है तुम हिजरत करो तो मैं तुम्हें नवाजूंगा, तो कातिलू फी सबीलिल्लाह का भी तकरीबन यही मामला है। कुछ लोगों ने ताकत के लिए जिहाद करते हैं, कुछ लोग माल के लिए जिहाद करते हैं, यानी कुछ लोगों का तकब्बर होता है अपना, कि वो अपना तकब्बर दिखाएंगे। इसके ऊपर एक हदीस भी है कि क़यामत के दिन एक आलम को लाया जाएगा, उससे पूछा जाएगा तूने क्या किया, कहेगा मैंने बड़ा इल्म फैलाया, अल्लाह ताला हमें इस चीज से बचाए, हम आलिम नहीं है, हम तालिब इल्म है। लेकिन ये इंसान के अंदर एक खुद नुमाई आती है। डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम फरमाया करते थे कि जिसकी तरफ उंगली उठ जाए उसके लिए हलाकत है। तो जब कोई दीन इस्लाम की बात करता है, कुरान फैलाता है और लोग उसकी गुफ्तगू को पसंद करते हैं, तो उस शख्स के अंदर तकब्बुर आ जाना एक नॉर्मल सी बात है। तो बहरहाल इसमें जो लोग जिन्होंने अल्लाह के लिए जिहाद किया वो तो अल्लाह के लिए है, जो लोग ताकत के लिए करते हैं उस ताकत, इसी तरह जब, बहुत सॉरी मैं बात से रिट्रैक्ट हो गया, तो जो कुरान का इल्म फैलाया जी मैंने ये किया, तो अल्लाह कहेगा तूने मेरे लिए नहीं कराया है, तेरा मकसद ये था कि लोग तेरी वाह वाह करें, तेरी जय करें, वो हो गई, अब ले जाओ इसको दोज़ख में। फिर एक सखी को लाया जाएगा, उससे भी यही सवाल होगा, वो कहेगा जी मैंने बड़ी सखावत की है, अल्लाह कहेगा नहीं तूने इसलिए किया ताकि लोग तुझे सखी जाने, तो लोगों ने तुझे सखी जाना है, तुम्हारी जो इज्जत की है उसकी वजह से, अब इसको भी दोज़ख में ले जाओ। और फिर एक शहीद को लाया जाएगा, उससे कहा जाएगा कि तूने क्या किया, अल्लाह मैं तो शहीद हो गया तेरी खातिर लड़ते हुए। अल्लाह कहेगा नहीं, तूने अपनी ताकत का रोप दिखाने के लिए कि मैं बड़ा ताकतवर था, वो तेरा हो गया पूरा, अब इसको भी ले जाए दोज़ख में। तो शहादत जो है वो खालिसतन, जिसको अगर मैं अल्लामा इकबाल के जुमलों में कहूँ, वो कहते हैं तू बचा बचा के न रख इसे, तेरा आईना है वो आईना, जो शिकस्ता हो तो अजीज तर निगाह आईना साज में। तो ये शहादत जो है वो जज्बा है कि आपके पास बचे कुछ ना कि मैं परिंदों का तोतों का मस्कन बन जाऊं, मेरा बचे कुछ ना कुछ, पता ही ना लगे कौन किधर था है था ना, यानी शहादत मतलब मकसूद मोमिन न माले गनीमत न किश्वर कुशाई, उस पर आप ले जाए। इकबाल ने बहुत अच्छा किया है। तो बेसिकली तो वही है, लेकिन चूंकि अल्लाह जो है वो सत्तार है और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सत्तार है, तो हम ये जज्बा उभार तो सकते हैं कि जब भी किसी को अल्लाह ताला इस आजमाइश में डाले जहाद की, तो वो खालिसन अल्लाह के लिए करे। लेकिन अगर नहीं भी करता तो अल्लाह ने ये भी कहा है कि अल्लाह कुफर से भी, अल्लाह कुफर से भी ईमान को तकवीत देगा। समटाइम कुछ लोग इस्लाम पे नहीं होते लेकिन लड़ते हैं, माले गनीमत के लिए लड़े लेकिन फायदा हुआ इस्लाम को। तो एक तो इसको हम समझेंगे कि जो भी कर रहा है हम उसको शहीद कहेंगे और उसका मामला जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे छोड़ देंगे, और वही इस चीज का बेहतर फैसला करने वाला है कि आया वो माले गनीमत का शहीद है या हकीकी अल्लाह की मोहब्बत का शहीद है, और वो अल्लाह अपनी अता करने में कोई कमी नहीं रखता। जी हासिल साहब कुछ कहेंगे, फिर उसके बाद आगे गुफ्तगू करेंगे। बिस्मिल्लाह। जी हासिल साहब प्लीज ये करें बात।
کھانسی لگ گئی کہ مجھے جی میں تھوڑی دیر بعد بات کروں گا. جی کوئی مسئلہ نہیں. فاروق بھائی بات کر رہے تھے اپنے ذاتی تجربے کی. میں اسے میرے ذہن میں اس وقت بھی میں نے ہینڈ ریز کیا تھا، ایک خیال آیا کہ جہاں ہم قرآن پاک کی دو آیات کو لے کے چلتے ہیں وہاں کیوں نہ ہم سلسلہ انبیاء کرام بھی اس کے ساتھ شروع کریں کہ ہم جیسے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کی تو انبیاء کرام کا سلسلہ بھی ساتھ ساتھ شروع کریں. ہم حضرت آدم سے شروع ہو جائے، سٹیپ بائی سٹیپ آگے آتے جائیں. تو ہر ایک انبیاء کی جو سنت ہے، جو سیرت ہے، اس کے اندر بہت سارے خوبصورت واقعات پڑے ہیں. بہت سارے لائک یعنی کہ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم پڑھتے ہیں الرحمن علم القرآن خلق الانسان، تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ بہت طوفان کی طرح رحمت کرنے والے نے انسان کی خلقت سے پہلے ہی علم القرآن کر دیا تھا، جس کو اقبال کہتے ہیں ذوق کے تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے. صاحب دوبارہ آئے، پھر میں پہلے ان کو سنتے پھر شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری جو اسپیس جو ابھی چل رہی ہے اس میں 28 آیتیں اور رہ گئی ہیں سورۃ آل عمران کی. تو پلان یہ رکھا ہوا ہے کہ ہم لوگ یہ جو عید سے پہلے شاید ختم ہو جائے، عید والے دن تو یہ مکمل ہو جائے، تو اس کے بعد ہم لوگ صورتوں کو سٹاپ کریں گے. اس کے بعد ہم لوگ ایک ہفتے کے لیے نماز کا ریفریشمنٹ کورس کرنا چاہتے ہیں. کورس کریں گے، سب لوگ اپنی اپنی نمازوں میں جو غلطی کمی کوتاہی ہے وہ دور کرنے کی کوشش کریں گے، ایک دوسرے کو سنا کر یا ترتیب بنا کر. اور دوسری بات یہ ہے محمد عابد بھائی، آپ سے میں ایک یہ گزارش کروں گا کہ فاروق بھائی ہیں، آپ ہیں، یہ ایک خوبصورت اضافہ ہے ہمارے اس اسپیس میں. تو کیونکہ جو سلسلہ آپ نے کہا ہے کہ نبی باقی نبیوں کے قصے، تو یہ ہمارا پہلے بھی چلتا تھا. اس میں تاریخ اسلام چل رہی تھی اور دور ابوبکر صدیق کا دور صدیقی، دور فاروقی اور ابھی دور عثمانی شروع ہو رہا تھا. تو پھر ہم لوگوں نے رمضان کی وجہ سے یہ سٹاپ کر لیا تھا. تو یہ دوبارہ شروع کریں گے کیونکہ یہ ایک تاریخ ہے مکمل. تو یہ انشاءاللہ ہم لوگ شروع کریں گے اسی اسپیس میں صرف 10 منٹ کے لیے، روزانہ 2 ایک ساتھ پڑھی جائیں گی. اور آپ سے گزارش ہے کہ ہم لوگ روزانہ آتے ہیں. ایک تو سب لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ وہ وقت مقررہ پر آ جائیں. اسپیس کو یہ سمجھے کہ یہ قرآن مجید ہم لوگ سیکھنے کے لیے آتے ہیں، ایک وقت ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جو آیات اگر آپ کے سامنے نہیں ہے تو یوٹیوب چینل دوبارہ شیئر کیا جا رہا ہے، تو دوبارہ آپ اس پہ دیکھیں کہ کل کی آیت کون سی تھی. تو پھر آگے 5 آیتیں، ان 5 آیتوں کی سب سے پہلے تلاوت ہوگی. تو وہ آپ عابد بھائی آپ کے ذمہ میں لگا رہا ہوں، اگر آپ کر رہے ہیں یا فاروق بھائی یا میں کسی اور کو کہہ دوں گا کہ آپ میں سے کوئی بھی، یا میں خود پلے کر لوں گا جو بھی ہے. لیکن یہ کل سے شروع ہوگا، کل 27ویں شب ہے، تو یہ مبارک کام کل سے شروع کریں گے انشاءاللہ. تو بس آپ سے اتنا ہی، آپ کی تجویز بہت اچھی ہے. تو جزاکم اللہ خیر، مجھے موقع دیا بولنے کا، تو شکریہ بہت بہت. بہت شکریہ، بہت عمدہ، بڑا اچھا. اور اب آگے بڑھتے ہیں. جی سرورت جی. جی راز صاحب، بس آپ نہیں تھا کنیکشن ٹھیک، آپ کریں بات. آپ کوئی خاص بات نہیں میں نے کرنی، میں تو بس سن رہا تھا، تو کوئی خاص بات نہیں کرنے کی میرا خیال ہے. آپ نے وائنڈ اپ کتنے بجے کرنا ہے؟ راج بھائی آپ کیا کہتے ہیں، ریفریشمنٹ کورس کیا جائے نماز کا اگلے ہفتے سے، یا یہ ایسے ہی ہے ہم لوگ اپنی اپنی نمازیں جو پڑھ رہے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں دن میں 100 بار بھول جاتا ہوں، لیکن پھر بھی کہتا ہوں میں نے ٹھیک پڑھی ہے.
تو مجھے تو بیوی کہتی ہے بھائی غلط کر رہے ہو آپ لوگ، بھول گئے ہو. تو یہ ریفریشمنٹ کورس ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ سب لوگ اپنی کروا اپنی لیں آراء سر، دیجیے. اس میں کیا بات ہے. بالکل ریفریشمنٹ کورس وہی جو آپ کہتے ہیں سنانے کا، آپ سنائیں گے ہم وہ. جی سب لوگ جو ہیں اگر ہو سکے، ورنہ اپنی کوتاہیاں میں ایسے پڑھتا ہوں یا ایسے ادا کرتا ہوں اور اللہ کے نزدیک، تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے. بہرحال ریفریشمنٹ کورس ہوگا نماز کے